बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 16 मार्च बरोज़ मंगल हम बात करेंगे कि आज के पीटीएम इजलास में आखिर हुआ क्या है और कैसे फजलुर रहमान ने जरदारी और नवाज की मिन्नतें तरले शुरू कर दिए। वहीं पर जरदारी ने कैसे नवाज शरीफ की वापसी को आज के इजलास का जो है वो एजेंडा बना लिया, इसकी तफसील से भी हम जानेंगे। और इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा कैसे पीपल्स पार्टी को इलेक्शन कमीशन से मुंह की खानी पड़ी है, इसको भी जानेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें। और आपके कोई सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, सेनेट इलेक्शन से पहले इमरान खान साहब ने कुछ एमएनएस के साथ मुलाकातें की। वजीर आजम हैं, वो फंड्स भी जारी करते रहते हैं और अक्सर जो है वो फंड्स जारी होते रहते हैं। लेकिन इस बार नैयर बुखारी ने ये पटिशन दायर की इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में कि सेनेट इलेक्शन से पहले जो फंड्स जारी किए गए थे वो गलत थे और उन्हें जो है वो सेनेट के इलेक्शन को मिसयूज करने के लिए इस्तेमाल किया गया था। करप्ट प्रैक्टिसेस में इसको जो है वो लाया जाना चाहिए। इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ने आज इस पर समाअत की और इस दरखास्त को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया। इस हवाले से पीपल्स पार्टी को मुंह की आज इलेक्शन कमीशन से खानी पड़ गई कि कैसे ऐवान बाला में जो फंड्स को जारी करने का मसला था इमरान खान साहब की जानिब से। और मैं एक चीज बता दूं, ये 3 रुकनी बेंच था अरशाद कादिर साहब की सरबराही में, जिसने जो है वो ये इसकी समाअत की है। नैयर बुखारी ने दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि आर्टिकल 181 के तहत जो है वो एमएनएस को फंड्स आप जारी नहीं कर सकते इलेक्शन से पहले, तो सेनेट इलेक्शन से पहले जो है वो ये क्यों जारी किए गए हैं। इसके साथ साथ आपको बता दूं, आज पीडीएम ने इकट्ठ जो किया है इस्लामाबाद में, वो खास तौर पर वो इकट्ठ जो है वो इख्तलाफात का इतना बड़ा मजमुआ बन के सामने आया है कि हर शख्स जो है वो शशदर और हैरान रह जाता है कि आखिर ये ऊंट का किस करवट बैठेगा और किस तरह पीडीएम का ये इजलास जो है वो एंड अप होगा और इसमें क्या जो निकलना है, क्या वो चीजें निकल सकेंगी या नहीं। एक ये भी अंदरूनी खबर आई है कि फजलुर रहमान की नवाज और जरदारी से हाथ जोड़कर उन्हें मिन्नतें शुरू कर दी हैं और उसने कहा कि खुदा के लिए अब जो है वो ऐसा मामला न करें जिससे जो है वो हालात मजीद खराब हों और ये तासुर बाहर जाए कि हम लोग जो है वो आपस में ही ठीक नहीं है, हम लोग जो है वो इख्तलाफात का शिकार हैं। इख्तलाफ को बुलाकर अवाम की मंशा के मुताबिक सामने आना चाहिए। लेकिन एक चीज शायद फजल रहमान भूल गए कि अवाम की मंशा इस जो है वो पीडीएम इजलास का हिस्सा बन ही नहीं सकती, क्योंकि चोरी बचाओ लॉन्ग मार्च को आप कैसे कह सकते हैं कि ये अवाम की मंशा के मुताबिक होगा। और आज के जो एजेंडाज इस इजलास में रखे गए उनमें मेन जो था वो आसिफ अली जरदारी ने सबसे पहले ये बात की कि नवाज शरीफ को, मियां साहब को वापस आना चाहिए। अगर लॉन्ग मार्च से पहले नवाज शरीफ को वापस आना चाहिए, क्योंकि तहरीकें बाहर बैठकर नहीं चलाई जाती, तहरीकें पाकिस्तान में आकर चलाई जाती हैं। और ये रवैया ठीक नहीं है कि हमने सेनेट का इलेक्शन कराया। उन्होंने एक और बड़ा इतराज जो मियां साहब के सामने रखा वो ये था कि हमने सेनेट इलेक्शन में आपके जो थे इसहाक डार साहब, वो वोट डालने भी नहीं आए और उन्होंने इतनी भी जो है वो नहीं किया कि वो आके यहाँ पे वोट कास्ट करें। तो ये तो नहीं हो सकता कि आप बाहर बैठे रहें और आप हमें यहाँ पे ऑर्डर करें कि हम जो है वो आपके कहने पर इस्तीफे डाल दें। ये एक बड़ी बात थी जिसने जो है वो पूरी पीडीएम को हिला कर रख दिया। खास तौर पर मरीम नवाज जो इस इजलास में मौजूद थी, और नून लीग का इस पूरे इजलास के दौरान रवैया जो था वो इंतहाई जारहाना था, इंतहाई तशद्दुद पसंदाना था। और उन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि अब हमने आपकी सब मानी है, हमने आपके जो है वो हर एक एजेंडे को पहले रखा है। आपने कहा सेनेट इलेक्शन में हिस्सा लें, हमने सेनेट इलेक्शन में हिस्सा लेने की बात की। आपने कहा कि जो है वो ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लिया जाए, हमने कहा चलो ठीक है, आप कहते हैं ले लें, लेकिन अब की बार आप हमारी बाने और इस्तीफे दें और इस्तीफे देकर इस हुकूमत को चलता करें। लेकिन पीपल्स पार्टी वही बात, पीपल्स पार्टी ने कहा कि आप पार्लियामान से निकल कर सियासत नहीं कर सकते, आप ख़त्म हो जाएंगे, आपका वजूद जो है वो खतरे में पड़ जाएगा। अगर आपने यही रवैया इख्तियार किया तो फिर आपको जो है वो बहुत ज्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा पीपल्स पार्टी ने मुफाहमत की बात की, जहां पे वहां पे रवैया नून लीग का जारहाना रहा, पीपल्स पार्टी ने मुफाहमत की बात की। साथ ही साथ जो धरना है उसको पहले उसको पिंडी की तरफ जो है वो करने की बात की गई नून लीग की जानिब से और JUIF फजल रहमान की जानिब से। जबकि पीपल्स पार्टी इस बात पर आज सारा दिन बजिद रही कि ये धरना जो है वो इस्लामाबाद की तरफ होना चाहिए और लॉन्ग मार्च जितने बड़े दिनों का होना चाहिए वो खैर है, लेकिन धरना जो है वो ज्यादा लेंथी नहीं होना चाहिए और ना हम इस बात के हक में हैं, ये पीपल्स पार्टी का कहना था।
اور ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق جو پی ڈی ایم کا یہ اجلاس تھا اس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ رمضان سے پہلے یہ جو دھرنا ہوگا اس کو ختم کر دیا جائے گا، اور استعفوں کا مسئلہ جو ہے وہ ریزالو ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا کم از کم۔ اور فضل الرحمان اس بات پر وزید ہیں کہ کسی نہ کسی طرح ان دونوں جماعتوں کو جو ہے وہ مطمئن کیا جائے اور ان سے مطلوبہ نتائج جو ہے وہ حاصل کرنے کی بات کی جائے۔ ایک بات آپ کو یاد ہو کہ ایک بار شیخ رشید احمد نے کہا تھا کہ سارے فساد کی جو جڑ ہے وہ فضل الرحمان ہے، اور میں کہتا ہوں کہ صرف فضل الرحمان فساد کی جڑ نہیں ہے، بلکہ ان کے ساتھ یہ دو لوگ نواز شریف اور فضل الرحمان، انہوں نے پوری کوشش کی ہے کہ کسی نہ کسی طرح انتشار کی سیاست کو فروغ دیا جائے، کسی نہ کسی طرح ایسے حالات پیدا کر دیے جائیں جس سے یہ لگے کہ یہ جو پی ڈی ایم ہے یہ مکمل طور پر متحرک ہے، لیکن اسی چکر میں انہوں نے پوری پی ڈی ایم کا بیڑا غرق کیا اور پوری تحریک کو انہوں نے جو ہے وہ ڈاؤن فال میں لے گئے۔ ایک اور آج لاہور ہائی کورٹ کا بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے، اس میں شہباز گل صاحب پر کل ایک واقعہ ہوا تھا اور اس میں جو ہے وہ انڈے، جوتے اور سیاہی پھینکی گئی تھی۔ آج نون لیگ پر ان کے کالے کرتوتوں کی سیاہی دوبارہ لاہور ہائی کورٹ نے ان کے اوپر پھینک دی ہے، اور اس میں جسٹس ارشد ملک صاحب کی جانب سے یہ فیصلہ سامنے آیا۔ انہوں نے نوٹس لیا اور انہوں نے جو احاطہ عدالت کے اندر جو یہ حرکت کی گئی اور کس طرح شہباز گل پر جو کیا گیا، ان پر دھاوا بولا گیا، جو حملہ کیا گیا، اس کو نوٹس لینے کے لیے انہوں نے انکوائریز کمیٹی بنا دی ہے، اور اب جو ہے وہ جو بھی فائنڈنگز اس میں سامنے آئیں گی اس حوالے سے فیصلے ہوں گے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتا دوں کہ اس سلسلے میں آلریڈی جو لوگ ملوث تھے ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، خاص طور پر ایک خاتون بھی اس میں ملوث پائی گئی جنہوں نے جو ہے وہ جوتا پھینکا تھا، وہ جوتے پھینکتی ہوئی جو ہے وہ فوٹیجز میں نظر آئی ہیں، اور لاہور ہائی کورٹ کے اندر یہ واقعہ جو ہے وہ رونما ہوا ہے، اس وجہ سے اس کا نوٹس لیا گیا، اور یہ لیگیوں کے لیے بڑی پریشانی کی بات ہے کہ اب ان پر جو ہے وہ یہ معاملہ بھی ان کے گلے پڑ جائے گا۔ ساتھ ہی ساتھ آج جب پی ڈی ایم کے اجلاس میں یہ لوگ موجود ہیں، وہاں پہ ان کے فیصلہ جات ہونے جا رہے ہیں۔ ان فیصلوں میں اگرچہ ان کی مکمل طور پر جو ہے وہ لگ یہ رہا ہے کہ اس فیصلے میں ان کا اتفاق ہونا بہت مشکل ہے، کیونکہ ایک چیز پر اختلاف ہو تو شاید وہ ریزالو ہو سکتا ہے، لیکن ملٹیپل ایسی چیزیں ہیں جن پر جو ہے وہ اختلافات پائے جاتے ہیں۔ سب سے بڑا اختلاف تو یہ ہے کہ استعفوں کا معاملہ ہو، ایک پارٹی کہتی ہے کہ استعفے جو ہے وہ نہیں دینے چاہیے، جبکہ دو لوگ کہتے ہیں استعفے دینے چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ نون لیگ کا رویہ جارحانہ ہے اس اجلاس کے اندر، جبکہ پیپلز پارٹی کا مفاہمت سے بھرا رویہ ہے۔ دوسری جانب دھرنے کو پنڈی کی طرف لے جانے کی بات بھی فضل الرحمان اور نون لیگ کی جانب سے کی گئی ہے، جبکہ جو ہے وہ پیپلز پارٹی یہ اس بات کے حق میں ہے کہ کسی طور پر بھی یہ دھرنا پنڈی کی طرف نہ جائے، بلکہ اسلام آباد کی طرف اس کا رخ ہونا چاہیے، اور رمضان سے پہلے ختم کرنے کی بات بھی پیپلز پارٹی نے کی ہے۔ اس لحاظ سے جو اس تحریک میں جو کسی لحاظ سے چانسز پیدا ہو سکتے تھے، یہ بتایا جا سکتا تھا کہ کسی نہ کسی طرح یہ لوگ جو ہے وہ اب کم از کم اس کو منطقی انجام تک پہنچا سکیں، لیکن اب لگ ایسا نہیں رہا اور نہ ہی ایسا ہو پائے گا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔